सोहबत और गुस्ल जनाबत। सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हुम के दरमियान गुस्ल जनाबत का एक मसला ज़ेर बहस आया। एक ग्रोह कहता था कि गुस्ल सिर्फ दुखूल पे फर्ज हो जाता है, इंजाल शर्त नहीं, यानी वाटर डिस्चार्ज जो है वो ज़रूरी नहीं। दूसरा ग्रोह बयान करता था कि वजूब गुस्ल के लिए दुखूल के साथ इंजाल भी शर्त है। ये तवील मुबाहिसा किसी फैसला कुन सूरत पर मुंतज न हुआ। आखिर करार पाया कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से दरियाफ्त किया जाए। हज़रत आयशा ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा जलस बैन शुअबिहल अर्बअ व मस्सल खितानुल खिताना फ़क़द वजबल गुस्ल। जब मर्द औरत की 4 शाखों के दरमियान बैठ जाए और उसका महल खतना औरत के महल खतना के साथ मस करे तो गुस्ल वाजिब हो जाता है। तो मसला ये साबित हुआ कि सिर्फ दुखूल पर ही मर्द और औरत जुनबी हो जाते हैं और उन पर गुस्ल वाजिब हो जाता है, इंजाल यानी मनी का निकलना शर्त नहीं। जनाबत के अहकाम। वजूब गुस्ल की हालत को हालत जनाबत कहते हैं। वजूब गुस्ल यानी जब गुस्ल वाजिब हो जाता है तो उस हालत को जनाबत कहते हैं। जनाबत मतलब जम से, जम पहलू को कहते हैं बचना। मुदर्रजन 4 हालतों में मुसलमान मर्द और औरत पर गुस्ल करना फर्ज हो जाता है। नंबर 1, जोश के साथ मनी खारिज होने के बाद, इसमें एहतलाम भी दाखिल है, यानी कोई ऐसा ख्वाब आए या वैसे। नंबर 2, सोहबत के बाद यानी सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद। नंबर 3, हैज के बाद। नंबर 4, नफास के बाद यानी बच्चे की पैदाइश के बाद। इसमें याद रखिए कि बहुत से लोग पूछते हैं कि अगर ख़वातीन अगर इंटरनल चेकअप करवाती हैं तो क्या उससे गुस्ल वाजिब होता है? तो कोई गुस्ल वाजिब नहीं होता जब तक कि इन 4 चीज़ों में से कोई चीज़ ना हो। इसमें याद रखिए कि बहुत से लोग पूछते हैं कि अगर ख़वातीन अगर इंटरनल चेकअप करवाती हैं तो क्या उससे गुस्ल वाजिब होता है? तो कोई गुस्ल वाजिब नहीं होता जब तक कि इन 4 चीज़ों में से कोई चीज़ ना हो। सिर्फ मनी खारिज होने से बात नहीं, बल्कि जोश के साथ मनी खारिज होने के बाद गुस्ल वाजिब होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम औरत की 4 शाखों के दरमियान बैठकर सोहबत करो तो तुम पर गुस्ल वाजिब हो गया, अगर से मनी न निकले। आपने गौर किया होगा कि तहारत के वसाइल बहुत तफसील के साथ और अपने अंदर बहुत डिटेल्स रखते हैं, और बहुत से मौज़ूआत ऐसे हैं कि जो इंसान की ज़ाहिरी ज़िंदगी नहीं बल्कि उसकी निजी और ज़ाती ज़िंदगी से मुतल्लिक भी हैं। लेकिन इस तरह पब्लिकली उनको पढ़ाना और उनको सिखाना की भी एक ज़रूरत है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार की ख़वातीन की तारीफ़ की कि अंसार की ख़वातीन कितनी अच्छी हैं जिन्हें ख़याल दीन का इल्म हासिल करने से नहीं रोकता। तो सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इतनी तफसीलात क्यों, और बाज़ लोग इसको नापसंदीदा करार देते हैं। तो ऐसा करना नासमझी की अलामत है। हम देखते हैं कि इंसान अगर अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक ज़िंदगी बसर करता है तो उसमें खैर ही खैर है, और वो सिर्फ खैर उसकी अपनी ज़ात तक नहीं रहती, बाज़-औक़ात दूसरों की भलाई का ज़रिया भी बन जाती। औरत को भी इख्तिलाम होता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा रिवायत करती हैं कि हज़रत उम्म सुलैम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, यकीनन अल्लाह हक से नहीं शर्माता, यानी हक बात और एक ज़रूरी बात जो है उसको वाज़े करना ज़रूरी होता है, और उस मामले में शर्म से काम नहीं लेना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि इंसान अनजाने में गलत काम करता रहे। तो ये कहकर उन्होंने मसला पूछा, क्या औरत पर गुस्ल है जबकि उसको इख्तिलाम हो? आपने फरमाया हाँ, लेकिन जब पानी का निशान देखे यानी मनी देखे। इस पर हज़रत उम्मे सलमा ने शर्म से मुँह छुपा लिया और अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल, क्या औरत को भी इख्तिलाम होता है? आपने फरमाया हाँ होता है, तेरा दाहिना हाथ खाक आलूद हो, यानी एक प्यार की डांट थी। और इसमें हो सकता है कि मिजाज का फ़र्क हो, बाज़ ख़वातीन के साथ ऐसा ना हो और बाज़ के साथ ऐसा हो, लेकिन उसमें जो असल चीज़ है वो एक्सेसिव वाटर डिस्चार्ज है। इसमें कहीं ऐसा ना हो कि लिकोरिया वगैरह के साथ इसको रिलेट कर दिया जाए। दोनों चीज़ों में फ़र्क है। और इत्लाम जो है वो सोते वक्त होता है, सो कर उठने पर अगर इंसान अपने कपड़ों पर ज़्यादा डिस्चार्ज देखे, कोई ख्वाब या कोई फीलिंग याद ना भी हो, तो फिर गुस्ल करना ज़रूरी। मालूम हुआ कि औरत या मर्द नींद से उठकर अगर तरी यानी निशान मनी देखें तो ये एहतिलाम की अलामत है, लिहाजा उन पर गुस्ल करना फ़र्ज हो जाता है। और अगर एहतिलाम की कैफियत उन्हें याद हो लेकिन निशान ना पाए, यानी ख्वाब याद है लेकिन कोई सामने अलामत नहीं, तो गुस्ल फ़र्ज नहीं होगा। ऐसी सूरत में शक की ज़रूरत नहीं है कि नहीं वो मैंने ख्वाब देखा और मुझे ख्वाब बिल्कुल सही याद है तो मुझे नहाना चाहिए। नहीं, महज ख्वाब पर नहीं नहाया जाएगा जब तक कि फिजिकली कोई ऐसी चीज़ सामने देखी ना जाए।
حضرت ام سلمہ روایت کرتی ہیں کہ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے سر کے بال خوب مضبوط گونتی ہوں، کیا میں انہیں غسل جنابت کے وقت کھولا کروں؟ آپ نے فرمایا ان کا کھولنا ضروری نہیں، تیرے لیے یہی کافی ہے کہ 3 لپ پانی اپنے سر پر ڈالے، پھر اپنے سارے بدن پر پانی بہائے، بس تو پاک ہو جائے گی۔ یعنی بالوں کی جڑیں بھیگنا، سکن بھیگنا ضروری ہے، سارے بال کھولنا ضروری نہیں ہے۔ جنبے کے بالوں کا مسئلہ، حضرت عائشہ کو خبر ملی کہ حضرت عبداللہ ابن عمرو عورتوں کو غسل جنابت کے لیے بال کھولنے کا حکم دیتے ہیں۔ فرمانے لگی ابن عمرو پر تعجب ہے، انہوں نے عورتوں کو تکلیف میں ڈال دیا، وہ انہیں سر منڈوانے کا حکم کیوں نہیں دے دیتے؟ یہ حضرت عائشہ کی ڈانٹ تھی، وہ یہ تو کہہ نہیں کہ عورتیں بال کھول کھول کے نہائیں، تو وہ پھر سیدھا یہی کہے کہ عورتیں بال منڈوا لیں۔ میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی برتن میں غسل کرتے، اور میں اپنے بال کھولے بغیر سر پر 3 چلو سے زیادہ پانی نہیں ڈالتی تھی۔ معلوم ہوا کہ غسل جنابت کے لیے بال کھولنے کی ضرورت نہیں، مگر یہ حکم صرف غسل جنابت کا ہے، غسل حیض کے لیے بالوں کا کھولنا ضروری ہے، کیونکہ وہ مہینے میں 1 دفعہ۔ حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل حیض کے لیے فرمایا اپنے بال کھولو اور غسل کرو۔ اس میں آپ دیکھیے کہ دونوں چیزوں میں فرق کیوں، دونوں کی نوعیت فرق ہے، اور حیض جو ہے وہ ایک نجاست کی کیفیت بھی ہے نا، قل هو اذى، اس کے بعد نہانا اور نہا کر خوشبو لگانا خاص طور پر اس کا سارا حکم آتا ہے، لیکن غسل جنابت میں نجاست کی وہ کیفیت نہیں ہے، یعنی حیض کا خون اور منی جو ہے ان دونوں کے حکم میں بھی فرق ہے، ٹھیک ہے نا۔ بعض علماء کے خیال میں جو منی ہے اٹسیلف وہ ناپاک چیز نہیں ہے، اگر کسی کپڑے وغیرہ کو لگ گئی تو وہ کپڑا ناپاک نہیں ہے، اگر اس کو خشک ہونے پر کچھ کے صاف کر دیا جائے تو کپڑا صاف ہو جائے گا، لیکن خون حیض پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا؟ چٹکیوں سے مل مل کے اس کو صاف کر کے دھوئے۔ ان دونوں میں بھی فرق ہے، لہٰذا ان دونوں کے بعد نہانے کے حکم میں بھی فرق ہے، ایک میں بال کھولے جائیں گے اور بال بھی دھوئے جائیں گے اور بالوں کی جڑیں بھی دھوئی جائیں گی، جبکہ دوسرے عام غسل جنابت میں بال کھولنا اور پورے بال دھونا شرط نہیں۔ بہت سے بچے ایسے جن کی شادی ہوتی ہے اور اس کے بعد انہیں ان مسائل کا پتہ نہیں ہوتا، یا تو وہ شرم کے بارے نہاتی نہیں، یا نہاتی ہے تو پھر وہ پورے بال دھو دھو کے سکھانے میں اور ان چیزوں میں اتنا وقت ضائع کر دیتی ہے کہ پھر بعضوں کا شوہر کی نافرمانی اور آپس کے تعلقات میں ٹینشن، لوگوں کا خوف۔ اگر دین کا صحیح مسئلہ پتہ ہو تو انسان ان تمام مشقتوں سے بچ جاتا ہے اور ایک نارمل روٹین کی لائف گزار سکتا ہے۔ تو اس میں صرف 3 کپ پانی، 3 لپ پانی، 3 دفعہ کیونکہ اگر 1 دفعہ ڈالنے سے پوری طرح نہیں بھیگا، آپ یہ بھی کر سکتے ٹیپ کے آگے سر کر کے تو ساری سکن جو ہے سر کی اس کو آپ گیلا کرنے، پیچھے سے بال جو ہیں اگر لمبے ہیں تو ان کو ایک طرف کر دیں تاکہ پورے بال نہ دھونے پڑے، نہ سکھانے پڑے اور نہ خشک کرنے پڑے، اور باقی جسم پہ پانی بہا لیں۔ دوسری صورت یہ ہے کہ مگ میں پانی لے کے تو اس کو آپ تھوڑا تھوڑا کر کے پورے کو 1 دفعہ کریں، پھر اس کے بعد دوبارہ کریں اور تیسری دفعہ رول کر کے بالوں کو پیچھے سے شاور کیپ ڈال لیں اور باقی جسم پھر دھو لیں۔ شاور کیپ سے کیا ہوتا ہے عام طور پر کہ پیچھے کے جو سارے لمبے بال ہیں پھر وہ نیچے گر کے گیلے نہیں ہوتے، وہ آپ کے سر پہ ٹک جاتے ہیں، تو سر کی سکن دھوئیں اور بالوں کو جوڑے کی شکل میں باندھ کے اوپر شاور کیپ پہن کے پھر باقی جسم کو اچھی طرح دھو لیں۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ جب بالکل سر کے سکن کا حصہ ہی تر ہوگا، اور یہ 3 دفعہ کرنا ہوگا، 1 دفعہ سے نہیں کام چلے گا، 3 دفعہ کرنے تک کہ کوئی بھی بال برابر جگہ سکن کی خشک نہ رہ جائے۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ جتنا کم بال گیلے ہوگے اتنے کم دیر میں ان کو خشک بھی کیا جا سکتا ہے اور کسی بھی مشقت کے بغیر انسان نماز پڑھ سکتا ہے۔